दिसंबर साल का आखिरी महीना तस्वर किया जाता है, क्योंकि इसके जाने के बाद जिंदगी का एक बाब खत्म होकर माजी का हिस्सा बन जाता है। इसकी रोमानवी और तारीखी हैसियत के साथ साथ कंपनियों की क्लोजिंग भी इसी माह अरूज पर होती है। जिस कंपनी में मैं मुलाजमत करता हूँ वहाँ भी इन दिनों क्लोजिंग का काम जोरों पर है। मैं काफी दिनों से छुट्टी मांग रहा था, मगर बॉस टाल मटोल से काम ले रहे थे। पिछले कई रोज से मैं बाजार जाने का प्रोग्राम बना रहा था, मगर जब भी प्रोग्राम बनाता आगे यही मसरूफियत आड़े आ जाती और प्रोग्राम धरा का धरा रह जाता। आखिरकार एक रोज मैंने ऑफिस के तमाम तार मसरूफियत को तर्क किया और बाजार जाने की ठानी, क्योंकि मुझे अपने बच्चों के लिए सर्दियों के गर्म कपड़े खरीदने थे। मैं गाड़ी में सवार होकर शहर हासलपुर पहुंचा, गाड़ी पार्क की और शहर की मसरूफ तरीन तिजारती मरकज अनारकली बाजार का रुख किया। अभी मैं बाजार में दाखिल होकर चंद कदम आगे की जाना बढ़ा था कि पीछे से आने वाली आवाज ने मुझे चौंका कर रख दिया। हेलो शमसी। मैंने फौरन पीछे मुड़कर देखा तो एक डेढ़ उम्र खूबसूरत मर्द, बारौनक और बारिश चेहरा, लंबी लंबी सफेद और कदरे सुनहरी जुल्फे, सर पर स्याह पगड़ी, हाथों में बड़ी सी तस्बीह, आंखों पर नजर का चश्मा टकाए फकीराना लिबास में मलबूस एक अजनबी मुखातब था। मिजाज कैसे हैं आपके? लगता है आपने मुझे नहीं पहचाना। आप तो बिल्कुल मुझे भुला चुके हैं। दूसरे लम्हे इसने झुककर सलाम करते हुए कहा। आपका तारुफ। मैंने इस सलाम का जवाब देते हुए कहा। वो शख्स मुझे अच्छी तरह जानता था, मगर मैं इससे कोई मंगता समझ रहा था। हैरत की बात है, आप मुझे नहीं जानते, इसने एकदम चौंक कर कहा। मैंने कहा कि वाकई मैंने आपको नहीं पहचाना। खैर, रस्मी सलाम दुआ के बाद हम बेसमेंट में एक चाय के होटल में बैठ के और वहाँ चाय पीने लगे। इसने अपना तारुफ करवाया, जिससे मैं हैरान होकर रह गया था कि मेरा क्लास फेलो, मेरे बचपन का दोस्त मुफ्ती अरशद, गांव के नंबरदार चौधरी आशिक का बेटा, जिसे अक्सर नई कार स्कूल में छोड़ने आती थी, क्योंकि कार का हर नया मॉडल इनका शौक था। जगह जगह करोड़ों के प्लाट, प्लाजे और शहर शहर कोठियां रखने वाले चौधरी का बेटा दर बदर दौलत इनके घर की लौंडी और खेल, अंदरूने बैरूने मुल्क बैंक बैलेंस रखने वाले बाप का बेटा शहर के घरों से दर दर की रोटियां खाकर जिंदगी बसर कर रहा था। जमीन की बजाय फजा में सफर करने वाले खानदान का फर्द बाजारों में पैदल चलने पर मजबूर। स्कूल और कॉलेज लाइफ में बड़े बड़े स्टोरों से बगैर मोल तोल कीमती लिबास खरीदने वाले शख्स को फटे पुराने लिबास में देखकर मुझे बहुत हैरत हो रही थी और मेरा तजस्सुस बढ़ता चला जा रहा था। चाय पीने के बाद मैंने इसके हालात दरियाफ्त किए कि किन वजूहात ने इसकी जिंदगी को यकसर बदल कर रख दिया, क्योंकि मिडिल का इम्तिहान पास करने के बाद वो दोबारा स्कूल में आया ही नहीं था। इसके बारे में यही खबरें गांव में गर्दिश कर रही थी कि छोटा नवाब बैरूने मुल्क तलीम के हसूल की खातिर गया हुआ है और वो शादी भी वही करेगा। 26 साल के बाद मैं मिला तो इसकी हालत और सादगी देखकर हैरान परेशान रह गया। मैंने जानने की बहुत कोशिश की, मगर वो पस वो पेश से काम लेने लगा। मेरे असरार करने पर बिल आखिर इसने अपनी दास्तान सुनाने पर आमादगी ज़ाहिर कर दी। आइए इसकी दास्तान इसकी जुबानी सुनिए। मेरा नाम मुफ्ती अरशद है। मैं मंसूर आबाद गांव का रिहायशी हूँ। मैंने 16 नवंबर 1986 की शाम एक शहनशाह घराने में आंख खोली। मेरे वालिद मुख्तरिम गांव के नंबरदार और इलाका के रईस होने की वजह से इलाका में खासी शोहरत रखते थे। मुझसे छोटे मेरे 3 भाई और 2 बहनें हैं जो कि शादीशुदा हैं और अपने अपने घरों में खुश व खुर्रम जिंदगी बसर कर रहे हैं। शुरू से वालिदैन के लाड प्यार ने मुझे चिड़चिड़ा और दौलत ने मुझे मगरूर बना डाला था। पैसे और दौलत ने मुझे अयाश बना डाला और मैं तलीम से महरूम होकर नशे का आदी बन गया। रही सही कसर मेरे हम उम्र रईसजादों ने पूरी कर दी कि जिन्होंने मुझे चोरी, डकैती और ज़िना जैसे बुरे कामों पर लगा दिया। यूं हम सब मिलकर हर बुराई एक साथ और एक ही नशिस्त पर करते थे। मैं अपनी अय्याशी और दौलत के खुमार में दीन से बहुत दूर चला गया था, यहाँ तक कि मैंने नमाज पढ़ना भी तर्क कर दी थी और गानों बाजों मौसीकी का रुख करना शुरू कर दिया था। अपनी दौलत और ताकत के बल बोते पर गरीबों की इज्जतों पर डाके डालता रहता था। गर्ज हर बुरा काम मुझ में पाया जाता था। मजलूमों पर जुल्म सितम मेरा मामूल बन चुका था। अपने हिस्से की सारी जायदाद मैंने अय्याशी में खत्म कर डाली, जमीनें फरखोद कर डाली थी, कोठियां और दीगर कीमती प्लाट जुए में हार बैठा था। आखिर एक दिन ऐसा भी आया
کہ میں اپنا سر چھپانے کے لیے مکان بھی نہ رکھ پایا اور اپنی تمام تر جائیداد سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ میری حالت دیکھ کر سب عزیز اقراب اور دوست احباب بہن بھائی مجھ سے کنارہ کر گئے۔ میں نے مکان کرائے پر لیا، مگر 3 ماہ گزر گئے۔ میں نے مالک مکان کو ایک ڈھیلا تک نہ دیا۔ اس نے اگلے دن مجھے مکان سے بے دخل کر کے میرا بوریا بستر باہر پھینک دیا تھا۔ میں نے اپنا مختصر سامان اٹھایا تو میری آنکھوں کے آگے اندھیرا جاگ گیا، مگر مجبوراً کچھ نہ کچھ کرنا ہی تھا، سو روڈ کے ساتھ فٹ پاتھ پر ڈیرا جما لیا۔ اسی فٹ پاتھ پر ایک دست شناس نے اپنا ڈیرا جمایا ہوا تھا۔ ایک دن اس نے مجھ سے کہا، میرے پاس آ جاؤ، میں تمہیں روزانہ ضرورت کے لیے کچھ پیسے دیا کروں گا، بس رات کو میرے سامان اور میز وغیرہ کا خیال کرنا ہوگا۔ مجبوری کے تحت میں نے اس دست شناس کی پیشکش کو قبول کرتے ہوئے اسی وقت اپنا بستر بوریا اس کے اڈے پر رکھ دیا۔ وہ سارا دن مجھ سے کام کرواتا اور شام کو جاتے ہوئے مجھے 50 روپے دے جاتا، جس سے میں کھانا کھاتا، کبھی سیر ہو کر کھا لیتا، کبھی بھوکا ہی سو جاتا، کیونکہ آج کل مہنگائی کے اس دور میں 50 روپے سے 3 وقت پیٹ کا دوست کہاں بڑھتا ہے۔ گزرا ہوا وقت بہت یاد آتا تھا اور اپنی حالت زار خود سے دیکھی نہیں جاتی تھی۔ بھوکا مرتے ہوئے میں نے خود عملیات کا کام شروع کر دیا۔ میرے ارد گرد لوگوں کا ہجوم رہتا تھا اور اچھی خاصی آمدن ہونے لگی۔ میرے دل و دماغ میں عیاشی اور بے امانی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ میں پھر اپنی پرانی حرکات دہرانے لگا۔ اسی دوران مجھے ایک چیلا کاٹنے کے لیے قدیمی قبرستان جانا پڑا۔ میں نے اس قبرستان میں ڈیرا جما لیا۔ جس جگہ میں چیلا کرتا وہاں پر کسی بزرگ کا بسیرا تھا۔ صدیوں سے وہ اس جگہ پر رہائش پذیر تھے۔ ایک رات معمول کے مطابق عشاء کی نماز کے بعد قبرستان میں کھلے آسمان تلے چیلا کرنے میں مشغول تھا کہ اچانک مجھے اپنی طرف ایک کالا سا خوفناک قسم کا سانپ آتا ہوا معلوم ہوا۔ میرے استان خطا ہو گئے۔ اتنی دیر میں وہ میرے سامنے آیا اور پھن پھیلا کر بیٹھ گیا۔ سانپ اتنا موٹا تھا کہ توبہ اور 10-12 فٹ لمبا تھا اور اس کے جسم پر کالے رنگ کے دھبے اسے مزید خطرناک بنا رہے تھے، جسے دیکھ کر خوف سے میرے جسم میں کپکپی طاری ہو گئی اور ایک زوردار جھٹکے سے میں نیچے گر گیا اور میرا وہ خوفناک چیلا ٹوٹ چکا تھا۔ نیچے گرتے مجھے ایک زوردار دھماکے کی آواز سنائی دی اور ارد گرد دھواں چھا گیا۔ کچھ دیر بعد دھواں چھٹا تو میں نے اٹھنے کی کوشش کی۔ اٹھ کر کھڑا ہوا تو میرے سامنے ایک بزرگ تشریف فرما تھے۔ انہوں نے کہا، مفتی ارشد گھبراؤ مت، میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ دراصل تمہارے باپ نے میرے ساتھ ایک اچھائی کی تھی جس کا بدلہ میں آج چکانے آیا ہوں۔ وہ بھلائی یہ ہے کہ انہوں نے قبرستان کے لیے ایک جگہ چھوڑ دی تھی جس پر آج میرا بسیرا ہے اور میں ایک عرصے سے یہاں آباد ہوں۔ تم تو اپنی زندگی برے اعمال کی نظر کاٹ چکے ہو، مگر اپنی عاقبت کو سنوار لو۔ کل تمہارے پاس اللہ کی ہر نعمت موجود تھی جس کی تم نے قدر نہیں کی، اور آج تم کھانے کے لیے اتنے پاپڑ بیل رہے ہو، اور جن چکروں میں تم پڑنا چاہتے ہو یہ تمہیں مزید گمراہی کی طرف لے جائیں گے اور گناہوں کی دلدل میں غرق کر دیں گے۔ تم لوگوں کی عزتوں سے کھیلو گے اور غریبوں پر ظلم زیادتیاں کرو گے۔ میری نصیحت مانو، زندگی انسان کو ایک ہی بار سوارنے کا موقع دیا کرتی ہے۔ تم یہ سب برے کام چھوڑ کر اللہ سے لو لگا لو۔ تمہارے پاس قرآن پاک ہے، تمہیں کیا ضرورت ہے ایسے ویسے کام کرنے کی؟ قرآن میں موت کے سوا تمام بیماریوں کا حل موجود ہے، اور 5 وقت کی نماز پڑھو تاکہ تمہیں دلی سکون میسر ہو، اور یہ تویسوں کا دھندا چھوڑ دو۔ تم یہاں سے چلے جاؤ اور اللہ کا گھر آباد کرو اور اپنے سابقہ گناہوں کی توبہ کرو، بے شک اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ تب سے میں نے توبہ کی اور اس بزرگ کی نصیحت پر عمل کیا اور تمام غلط کام چھوڑ دیے۔ اب اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میرے پاس گھر، مکان، ہر چیز اور ہر نعمت موجود ہے اور میں دین کی طرف واپس لوٹ آیا ہوں۔ بزرگ صحیح کہتے تھے کہ برے کاموں کا نتیجہ برا ہوتا ہے، بندہ اپنی عاقبت بھی گنوا بیٹھتا ہے، اور اچھے کاموں کی وجہ سے دنیا بھی فتح و کامرانی حاصل ہوتی ہے، اور دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی لوگ اچھے لفظوں میں یاد کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر مفتی ارشد اپنی راہ ہو لیا اور میں اس کی زندگی پر اور قدرت کی مہربانی پر سبحان اللہ کہتا انارکلی بازار کی طرح مڑ گیا۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔